दोस्तों, अगर हम दुनिया में सबसे जालिम और खतरनाक फौज की बात करें तो वो यकीनन ब्लैक वाटर होगी, जो असल में अमेरिका की प्राइवेट एजेंसी है और अमेरिका इसे मुख्तलिफ मकासद के लिए इस्तेमाल करता रहता है। यही वो आर्मी थी जिसे इराक और अफगानिस्तान में भेजा गया और इसने लाखों बेगुनाह मुसलमानों का खून बहाया। यहां तक कि एक वक्त था जब पाकिस्तान में भी इस आर्मी को खतरनाक मकासद के लिए भेजा गया, लेकिन फिर पाक आर्मी ने इनका वो हशर किया जिसे तारीख हमेशा याद रखेगी। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि ये खुफिया आर्मी किस तरह काम करती है और पाकिस्तान में किस तरह इन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा था। दोस्तों, सबसे पहले किसी भी मुल्क में अपना हदफ मुतय्यन करने के बाद ब्लैक वाटर उस मुल्क में अपने दुश्मन के दुश्मन से राब्ता करती है और उनको हर तरह की इमदाद देकर अपने दुश्मन के खिलाफ उनको मुनज़्ज़म करती है। इसके बाद दुश्मन के तमाम तबकात के बारे में तफसीली मालूमात हासिल की जाती हैं, जैसा कि इनकी आबादियां कहाँ कहाँ हैं, तिजारती मराकज़ कहाँ कहाँ वाक़ हैं, हुकूमती इदारों में इनके दुश्मन किन किन जगहों पर हैं, यहाँ तक कि घरों की मालूमात कि किस घर में कितने अफराद रहते हैं, हिफाजत के क्या इंतजामात हैं और असलहा है या नहीं। 2009 वो साल था जब पाकिस्तान में ये तमाम मालूमात ब्लैक वाटर जमा कर चुके थे, जिसका सबसे बड़ा जरिया सदर मुशर्रफ का कायम करदा इदारा नादरा था। इसके अलावा बैंकों से अकाउंट की तफसीलात भी हासिल की जा चुकी थी। मिसाल के तौर पर लाहौर के एक बड़े बैंक में दिन दिहाड़े ब्लैक वाटर आए और मैं मैनेजर के तमाम अमले को एक तरफ खड़े हो जाने का हुक्म दिया। इनके अफराद बैंक के कंप्यूटर पर बैठे और तमाम रिकॉर्ड कॉपी करके अपने साथ ले गए। ये सिर्फ एक वाकया नहीं था, बल्कि पाकिस्तान भर में ऐसे वाकयात तसलसल से हो रहे थे। इस्लामाबाद जैसे शहर में पुलिस वालों को सड़क पर लिटाकर सबके सामने मारना, नाकों पर खड़े फौजियों को गालियां देना, किसी गाड़ी के आगे निकल जाने की सूरत में उसको रोककर पिटाई करना, ट्रैफिक जाम में फंस जाने पर गाड़ी से निकलकर असले से अवाम को दहशत ज़दा करना, बड़े बड़े कंटेनर कराची से लाहौर और लाहौर से बजरिया मोटरवे इस्लामाबाद बगैर चेक किए पहुंचना, जदीद अमरीकी असलहा पंजाब, कराची, गिलगित और सरहद के मुख्तलिफ शहरों में अपने दुश्मन के दुश्मन तबके को तकसीम करना वतन अजीज में रोजमर्रा का मामूल बन चुका था। लेकिन कहीं ऊपर से यह हुक्म आया कि अब मीडिया पर कोई खबर नहीं लगनी चाहिए। उस वक्त के वज़ीर दाखिला रहमान मलिक का बयान अखबारात की जीनत बना कि पाकिस्तान में फिरका वाराना फसाद कराने के लिए पैसा और असलहा तकसीम किया जा चुका है। लेकिन ये तकसीम करने वाले कौन हैं और ये तकसीम किसको किया गया, ये बताने की इजाजत नहीं है। दोस्तों, कहा जाता है कि ब्लैक वाटर नामी कंपनी की सरपरस्ती दज्जाली कुफ्तें कर रही हैं और इस कंपनी के शूटर दुनिया के टॉप शूटर्स जाने जाते हैं। यहां तक कि रेमंड डेविस भी ब्लैक वाटर का एक कारिंदा था। यकीनन जरदारी दौर में आपने जायजा लिया होगा कि अमरीकियों को बेतहाशा पाकिस्तानी वीजे फराहम किए गए और इसमें सबसे बड़ा किरदार अमरीका में तैनात सफीर हुसैन हक्कानी ने अदा किया। जरदारी दौर में पाकिस्तान मुआशी लिहाज से बहुत कमजोर था और हर तरफ दहशतगर्दी के वाकयात और बम धमाके आम थे। लिहाजा इन नाजुक हालात में अमरीकियों का धड़ाधड़ पाकिस्तान में दाखिल होना फिक्र की बात थी, क्योंकि ना ही उस वक्त टूरिज्म को फरोग दिया जा रहा था और ना ही कोई और मामलात थे। उस वक्त के वज़ीर दाखिला रहमान मलिक ने सदर जरदारी की सरपरस्ती में बगैर तस्दीक और इंक्वायरी के डॉलर के एवज अमरीकियों को पाकिस्तान में ब्लैक वाटर का नेटवर्क मजबूत करने में मदद फराहम की और मेमू गेट स्कैंडल भी इसी वाक़े की एक कड़ी है। ब्लैक वाटर ने जो ही पाकिस्तान में कदम जमाए तो पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मजीद इजाफा हुआ और ब्लैक वाटर पाकिस्तान में अमरीकी एजेंसी CIA की मदद से ऑपरेट होने लगी और देखते ही देखते पाकिस्तान में फिरका वारियत, दहशतगर्दी, करप्शन और कराची में अलहदगी पसंद तंजीमें और MQM ने एंटी पाकिस्तान सरगर्मियां तेज कर दी, जबकि पाकिस्तान मुखालिफ तकारीर और अल्ताफ हुसैन की पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियां ब्लैक वाटर की कामयाबी का मुंह बोलता सबूत था। और तो और उस वक्त की हुकूमत ने अमरीकी एजेंसी का भी भरपूर साथ दिया। ब्लैक वाटर के कारिंदों ने पाकिस्तानी मीडिया में सहाफियों से लेकर मीडिया मालकान को पैसा लगाया और फौज मुखालिफ बयानिया के हामिल लोगों को मीडिया में ज्यादा वक्त दिया जाने लगा, जिनका एक काम था कि मुल्क पाकिस्तान में अवाम के दिलों में फौज के लिए नफरत पैदा की जाए और 5th जनरेशन वार को मजीद तकवीयत और ताकत बख्शी जाए। मामलात यही नहीं रुके, बल्कि ब्लैक वाटर के कारिंदों ने पाकिस्तान में मुआशी दहशतगर्दी का आगाज भी किया और ब्यूरोक्रेसी और वजीरों मशीरों को डॉलर लगाए और करप्शन को फरोग दिया और एक जमहूरी हुकूमत की मदद से पाकिस्तान की खारजा और दाखिला पॉलिसीज पर असरअंदाज हुए। इनके होते हुए कोई भी कानून साजी अवाम की फलाह के लिए नहीं थी, बल्कि लेफ्ट विंग की पार्टी पीपल्स पार्टी ऐसे कवानीन बनाने में मसरूफ थी जिससे ज्यादा से ज्यादा मुल्क में लिबरलिज्म को फरोग दिया जा सके।
اس کے ساتھ ساتھ دشمن NGOs کو پاکستان میں آپریٹ کرنے کی اجازت بھی دی گئی۔ بلیک واٹر بھرپور انداز میں پاکستان میں تخریب کاری کرتی اور جو بھی بم دھماکہ ہوتا اس کی ذمہ داری تحریک طالبان پاکستان قبول کرتی، حالانکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس تھی۔ طالبان اس حد تک ماسٹر مائنڈ نہیں تھے، وہ بس ذمہ داری قبول کرنے کے ڈالر لیتے تھے، لیکن پس پردہ ساری دہشت گردی کی پلاننگ بلیک واٹر کر کے دیتی تھی۔ اسکول، مدرسے، کالج، یونیورسٹی اور مزارات، بازار، بے گناہ لوگ، مرد و خواتین اور بچے ان کا اصل ہدف ہوتے تھے۔ لیکن پھر وقت بدلا اور افواج پاکستان نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے ملک پاکستان میں بلیک واٹر کا صفایا کرنا شروع کر دیا۔ اس کتا مار مہم کا آغاز سیاہ پوش مارخوز نے بخوبی سر انجام دیا اور بدلے میں امریکی حکام نے پاکستان کی حکومت سے اپنے ٹورسٹ غائب ہونے کا احتجاج بھی کیا۔ حقیقت میں وہ بلیک واٹر کے ایجنٹ تھے اور سیاہ پوش مارخوز کا شکار ہو رہے تھے۔ ایک اندازے کے مطابق 22,000 فوجی جوانوں نے، جن میں دیگر افسران بھی شامل ہیں، اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے ملک پاکستان کے امن کو بحال کیا۔ دوستو، یہی وجہ ہے کہ ہماری فوج دنیا بھر میں قابل ترین فوج کے طور پر جانی جاتی ہے، اور اس لیے ایک عام دکاندار، غریب ریڑھی بان، عام شہری کسی بھی طور پاکستان کی افواج سے جدا نہیں ہے، بلکہ آج بھی ہر ایک کے اندر پاک فوج کے ساتھ وطن کی حفاظت کی خاطر مر مٹنے کا جذبہ پہلے سے کہیں زیادہ موجود ہے۔ عوام کے دل ان جوانوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں جو موسم کی سختیوں، کھانے پینے اور آرام کی پرواہ کیے بغیر اپنے بیوی، بچوں اور عزیز و اقارب سے دور ملک کی سرحدوں کی دن رات حفاظت کر رہے ہیں، اور اس کی خاطر اپنی قیمتی جانیں قربان کرنے سے بھی دریغ نہیں کرتے۔ لہٰذا ہمیں اپنی فوج پر ہمیشہ فخر اور ناز ہونا چاہیے۔ شاید آپ جانتے ہوں کہ دنیا بھر میں بہت سے ممالک ایسے ہیں جو اپنی افواج پر سالانہ کھربوں ڈالرز خرچ کرتے ہیں تاکہ ان کی افواج کی عسکری طاقت مزید مضبوط ہو اور ان کی افواج کا معیار اور صلاحیت بڑھ سکے۔ صدیوں پر محیط عسکری تاریخ رکھنے کے باوجود ان ممالک کی افواج اپنا وہ مقام اب بھی نہیں بنا سکی جو افواج پاکستان نے مختصر سی تاریخ میں بنا لیا ہے۔ ترقی پذیر ملک پاکستان نے وسائل کی کمی کے باوجود ایسے کارنامے انجام دیے ہیں کہ دنیا حیرت میں مبتلا ہے۔ اس لیے جب بھی کسی ملک کی افواج کی کارکردگی کا جائزہ لیا جاتا ہے تو افواج پاکستان کا نام صف اول میں شمار ہوتا ہے، جس کا واضح ثبوت گلوبل فائر پاور کی عالمی سطح پر افواج کی صلاحیت اور کارکردگی کے اعتبار سے جاری ہونے والی درجہ بندی پر مبنی رپورٹ ہے۔ سن 2021 کی جاری کردہ رینکنگ کے مطابق پاک فوج کا شمار دنیا کی طاقتور ٹاپ 10 افواج میں کیا جاتا ہے۔ ملک کے اندر قدرتی آفات، مصیبتوں، نازک حالات یا دہشت گردی کا سامنا ہو یا ملک کی سرحدوں پر دشمن کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینا ہو، پاک فوج ہمیشہ اپنے فرائض میں سرخرو رہی ہے۔ امریکہ میں 9/11 حملوں کے بعد پاکستان کو جس طرح دہشت گردی کا سامنا تھا، اس کا مقابلہ افواج پاکستان نے بڑی دانش مندی اور جرأت مندانہ انداز میں کیا۔ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کامیاب آپریشن شروع کیے گئے، جن میں سر فہرست آپریشن ضرب عضب اور آپریشن رد الفساد ہے۔ آپریشن ضرب عضب سن 2014 میں سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے شروع کیا تھا، جبکہ آپریشن رد الفساد سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے سن 2017 میں شروع کیا تھا۔ آپریشن رد الفساد اپنی نوعیت کا پہلا ملک گیر آپریشن تھا جس میں پاکستان کی تینوں مسلح افواج باضابطہ طور پر حصہ لے رہی تھی، جبکہ اس سے پہلے پاک فوج کے آپریشنز میں تینوں مسلح افواج غیر اعلانیہ طور پر حصہ لیتی رہی ہیں۔ آپریشن رد الفساد میں تینوں مسلح افواج کے ساتھ ساتھ رینجرز، پولیس اور دیگر سیکیورٹی اداروں اور پاکستانی شہریوں نے بھی بھرپور حصہ لیا تھا۔